बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भाई खिरियास होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई जुमेरात का दिन है और आज आप दोस्तों को एक बहुत बड़ी लाड़ दिखाने वाला हूँ बच्चों वाली बकरियों की। आज इस वीडियो के अंदर मैंने दिखानी है मेरे प्यारे भाई 12 बकरियाँ हैं और माशाल्लाह इनके साथ 24 बच्चे हैं। दोस्त कहते हैं यार खलील भाई आपको 10 से 12 बकरियाँ दिखाओ। 12 माशाल्लाह बकरियाँ हैं और इनके साथ देखें ये रऊ भी साथ आ चुका है। बच्चों में जो है ना बड़ा खुश होते हैं और 24 इनके साथ बच्चे हैं। कुल टोटल 36 की लाड़ बनती है और बकरियां ऐसी हैं कि जब मैंने आपको इनको बाइक साइड से दिखाना है ना इंशाल्लाह आपका देख के भी दिल खुश हो जाएगा। और मेरे पर भी रिक्वेस्ट मैं आपसे एक ही करना चाहता हूँ, बाकी वीडियो मैंने थोड़ी सी मुख्तसर बना दी है ताकि आपका मेरे पर भी टाइम भी जो ना मैं थोड़ा सा ले सकूँगा। पहले मैंने आपको एक एक बकरी का रेट बताना है। अगर आपको लाड़ चाहिए लाड़ का रेट जो ना वीडियो के अंदर होगा वो भी मैंने आपको बताना है। और अगर ये बकरियाँ आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे पर भी राब्ता नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भैया दिल का होगा। आपको भाई कैमरा दिखाता हूँ। एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई कुल टोटल जो है ना 24 बच्चों की लाट है। और बकरियां जो ना इस तरफ खड़ी की उनको चारा वगैरह भी डाला हुआ है और जो मैंने इनको चारा वगैरह ना मैंने वो भी आपको दिखाना है। और ये लाट आज जो भाई भी दोस्त ले जाएगा ना मैं उसको खुश नसीब समझूंगा, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ। अगर आप मेरे प्यारे भाई जैसे आप कहते हैं कि खरीदे हमें गब्बन बकरियाँ चाहिए, आप गब्बन बकरियां अपने शहर में लेके जाते हैं मेरे प्यारे भी 6 से 7 घंटे का सफ़र होता है। गब्बन बकरी मेरे प्यारे भी रास्ते में जाके बच्चे गिरा देती है और अगर बकरी जो ना एक बच्चा देती है तो वो किसी काम की मेरे प्यारे भी नहीं रहती। तो और मेरे प्यारे भाई इनका ये फ़ायदा है, गब्बन बकरी में कोई फ़ायदा नहीं है। आप मेरे प्यारे भाई नुकसान करेंगे। एक मुसलमान भाई को अच्छा मशवरा देना ये हमारे नबी की सुन्नत भी है। अगर आपको अच्छा मशवरा देंगे आपका नुकसान नहीं होगा तो इसमें हमें सवाब मिलेगा। और इनका मेरे प्यारे भाई ये तो आपको पता है कि इनके साथ ये बच्चे हैं और सारे बच्चे भी माशाल्लाह से बड़े प्यारे हैं। ठीक है 24 बच्चे हैं। अगर आप छोटे बकरियां लेना चाहते हैं तो कम से कम भी 2-3 माह के बाद आपके बच्चे पैसे निकाल देंगे और 2-3 माह के बाद आपके बच्चे भी जो ना बड़े हो जाएंगे। इसके अंदर मेल बच्चे भी हैं फीमेल बच्चे भी हैं और सारी माशाल्लाह से क्वालिटी में एक नंबर होती है। आप पाकिस्तान में मेरे प्यारे भी जितनी भी मंडियाँ हैं जितने भी फार्म हैं आप सबकी वीडियो देख के हैं, सबका रेट चेक करके हैं, लेकिन मेरे प्यारे भी इंशाल्लाह आपको खलील गुड फार्म जैसा रेट कोई भी गोड फार्म वाला आपको नहीं देगा। अच्छा ये तो मेरे प्यारे भी आज आपको 12 बकरियां और 24 बच्चे दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, मेरे प्यारे भी गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं या और भी इस तरह का माल लेना चाहते हैं, इधर आपको हज़ारों की तादाद में माल मिलेगा और रेट इंतहाई माकूल और मुनासिब होगा। अगर कोई बकरी या बच्चा बीमार होगा नुक्स वाला होगा उस चीज़ वो चीज़ मेरी होगी और उस चीज़ के मैं आपको डबल पैसे दूंगा। ये बच्चे मैंने अभी आपको मेरे प्यारे भी चेक करवा दिए। अभी चल के ना मैं आपको बकरियां चेक करवा देता हूँ। माशाल्लाह से मेरे प्यारे भी आपके सामने ये बकरियां खड़ी हुई हैं। कुल टोटल माशाल्लाह मेरे प्यारे भी 12 बकरियां हैं जिसके अंदर एक अबलक है और एक नागरा बीतल है, एक मक्की चीनी है और एक शेरा प्रिंट है। बाकी सारी माशाल्लाह से गुलाई भी और राजनपुरी बकरियां हैं। ज़बरदस्त माशाल्लाह लाट है, अज्जड़ माल का है। 12 बकरियां 24 बच्चे कुल टोटल 36 की लाट बनती है। जो भाई दोस्त लाट लेना चाहते हैं लाट में आपको मैंने एक रेट देना है। अगर चुन के अगर 1-2 लेना चाहते हैं वो भी मैंने रेट बता के देना है, लेकिन मेरे प्यारे भाई उनका रेट आपको बार बार कह रहा हूँ ज़्यादा देंगे। जब आप बकरियाँ पालेंगे तो इंशाल्लाह लेके जाएंगे, मुझे दुआएं देंगे। और अगर आपको दूध की ज़रूरत है तो माशाल्लाह आपके घर की दूध की ज़रूरत भी पूरी होगी। जब आप इनके दूध देखेंगे ना आपका दिल खुश हो जाएगा, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ। और मेन चीज़ें मेरे प्यारे भी हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि बकरियां भी अच्छी हों और मेन चीज़ें मेरे प्यारे भाई रेट सस्ता हो। बच्चों वाली बकरियां लेनी तो आप खलील गुड फार्म का इंतखाब करें इंशाल्लाह से। अभी आपको मैं चल कर एक एक बकरियां दिखाता हूँ और पूरी लाड़ का जो रेट है ना मैं पहले आपको लाड़ का रेट बता देता हूँ क्योंकि और बाद में आपको एक एक बकरी का रेट बता। अच्छा मेरे प्यारे भी आज आपको एक धमाकेदार ऑफर बना के दे देता हूँ। ये 12 बकरियां और 24 बच्चे आपको लाड़ देंगे 70,000 पुट्ठे के हिसाब से। इनके साथ मेरे प्यारे भाई 23 बच्चे हैं। ठीक है 8,40,000 रुपये की पूरी लाट है। मज़े की बात ना कार्गो पूरे पाकिस्तान में जहाँ कहेंगे करवा के दूंगा, कार्गो सारी मेरी होगी। अभी मैं आपको एक एक करके बकरियाँ दिखाता हूँ। 8,40,000 रुपये की ये पूरी लाट आपको देंगे। अच्छा तो माशाल्लाह मेरे प्यारे भी अभी मैं आपको बकरियाँ दिखाता हूँ एक एक करके। जितनी भी बकरियां मैंने आपको
तरतीब के हिसाब से मेरे पर भी एक एक करके दिखानी है, लेकिन क्वालिटी में कमी पेशी किसी भी नहीं होगी। रिक्वेस्ट ये, अगर आपको महंगी बकरी चाहिए मैंने महंगी बकरी भी दिखानी है, और सस्ती बकरी चाहिए तो सस्ती बकरी भी दिखानी है। रिक्वेस्ट मेरी आपसे एक ही है, वीडियो मुकम्मल देखनी है। और ये नंबर 1 पे बकरी आ रही ना, इसके साथ माशाल्लाह से ये 2 बच्चे हैं। आप मेन चीज़ है बच्चों के हुस्न आप चेक करें, एक मेल है और इसके साथ दोनों फीमेल, लेकिन बकरी अपनी क्वालिटी के, लेकिन माशाल्लाह आप इसके बच्चे चेक कर लें। और ये वाली बकरी है, ठीक है। और ये नंबर 1 पे बकरी है ना, मेरे पैर भी फाइनल आपको दूंगा 70,000 रुपये के हिसाब से। अगर एक एक बकरी लेंगे तो कार को मेरी नहीं होगी, कार को आपकी होगी। अगर आप दोस्त लाट लेना चाहते हैं, लाट में जो मैंने पहले बता दिया है, लाट में जो ना कार को मेरी होगी। ये फाइनल आपको 70,000 रुपये की दूंगा, कम से कम भी 40-45 की बकरी लगाए। और इस तरह के मेरे पैर भी आपको 40,000 रुपये के बच्चे कोई भी नहीं देगा, लेकिन चीज़ें माशाल्लाह ना। अभी मैं आपको जल्दी से दूध पिला के दिखाता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा ना बने। और ये मेरे पैर भी महिला दूध चेक करें, बच्चों को भी अगर आप दूध पिला दें फिर भी 1 लीटर सुबह शाम दूध देगी। वाइट थान है बिल्कुल शीशे की तरह माशाल्लाह, ये देखें आनंद भाई। और ये माशाल्लाह से मेरे पैर भी चेक करें, बच्चे दूध पी रहे हैं माशाल्लाह, चीज़ें ओरिजिनल आपको दिखा रहा हूँ। वाइट थान है, बच्चे दूध पी रहे हैं, ठीक है। ये नंबर 1 पे, ये भी आपको 2 नंबर दिखाता हूँ। और ये बकरी को मैं आपको चला के दिखाता हूँ, जाना दे भाई। और ये मैं बकरी को आपको चला के दिखाता हूँ, जाना। ये माशाल्लाह बकरी जा रही है, ठीक है, और ये बच्चे जा रहे हैं। और ये माशाल्लाह से मेरे पैर भी नंबर आ रही है 2 के ऊपर बकरी। ये मक्की जनी बकरी है, आप सहीवाल सॉरी हासलपुर मंडी होगी, लूडन मंडी होगी। आप बच्चों वाली बकरियों का रेट चेक करें। आज मेरा भी आप उसने रेट करना है, अगर रेट मेरा पसंद है तो आपने कमेंट लाजमी करना है। और जब दूध देखते जाएंगे ना माशाल्लाह, आपको मेरे पैर भाई गाय लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बकरियां नहीं है, ये गाय इस तरह समझ लें। और इसके बच्चे मैं आपको दिखाता हूँ। और ये माशाल्लाह से मेरे पैर भी इसके साथ ये 2 मक्खी जिन्हें बच्चे हैं। और हुस्न माशाल्लाह आप इनके चेक करें, फेस आप इनके चेक करें, मेल फीमेल है, एक मेल है माशाल्लाह और एक फीमेल है। और ये 2 नंबर मक्खी जिनी बकरी आपको मेरे पैर भी फाइनल दूंगा 70,000 रुपये की, कम से कम भी 40,000 रुपये की बकरी लगाएं। और इस तरह के आपको 30,000 रुपये के बच्चे देंगे। इस तरह 70 बनता है, लेकिन 40 की बकरी लगाएं, 40 के बच्चे लगाएं, 80 बनता है। लेकिन मैं फाइनल आपको 70,000 रुपये की दूंगा, ठीक है मेरे पैर भी। बकरी बड़े साइज़ की, अभी आपको दूध पिला के दिखाते हैं। और ये देखें इस बकरी का माशाल्लाह मेरे पैर भी ये दूध है ना, अगर बच्चों को भी आप दूध पिला देना फिर भी 2 लीटर सुबह 2 लीटर शाम का दूध आप निकाल सकते हैं, ठीक है आनंद भाई। और ये मेरे पैर भी चेक कर माशाल्लाह बच्चे दूध पी रहे हैं, ठीक है आपके सामने। ये 2 नंबर पे आ रही है, अभी आपको 3 नंबर दिखाता हूँ। और ये बकरी को आपको चला के दिखाते जाना। ये माशाल्लाह बकरी जा रही है, ठीक है चेक कर लें। और ये बच्चे जा रहे हैं। और ये माशाल्लाह से मेरे पैर भी नंबर आ रही है 3 के ऊपर बकरी, जो पहले आपको दिखाई थी ना अबरक और मक्की जनी। अभी आपको गुलाबी दिखा रहा हूँ, लेकिन हर बकरी मेरे पैर भी गुलाबी नहीं, आप इसके छोटे सिंग देख लें, ये असल चीज़ की पहचान होती है। और ये जो है इसके साथ 2 बच्चे हैं, एक मेल है और एक जो ना माशाल्लाह इसके साथ भी फीमेल है, ठीक है। अब इसका मैं रेट बताता हूँ। और ये 3 नंबर वाली बकरी मेरे पैर भी फाइनल आपको दूंगा सिर्फ और सिर्फ 65,000 रुपये की। अगर जो रेट बता रहा हूँ ना, अगर आप दोस्त कहेंगे मेरे पैर भी इससे 5 भी कम करेंगे ना, फिर भी मैंने नहीं करने। अभी मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ, ठीक है। और ये मेरे पैर भी बकरी का आप दूध चेक कर, असल में हाथ नहीं लगाने देती ना इस वजह से ये, लेकिन फिर भी 1 लीटर सुबह शाम दूध देगी बच्चों को पिला के, आना दे बच्चों को। और ये जो है मेरे पैर भी चेक कर लें, बच्चे दूध पी रहे, ठीक है। अभी आपको ये 3 नंबर पर, अभी आपको 4 नंबर दिखाता हूँ। गाय लेने के आपको दूध के लोटे माशाल्लाह। ये बकरी को मैं आपको चला के दिखाता हूँ, जाना। ये बकरी जा रही है माशाल्लाह, और ये बच्चे जा रहे, जाना भाई इसको। ये माशाल्लाह से मेरे पैर भी शेरा प्रिंट की बकरी है, असल शेरा प्रिंट। जितनी भी मेरी यूट्यूब पर वीडियो लगी ना, आज इस तरह की बकरी की मैं आज पहली बार वीडियो लगा रहा हूँ। लेकिन आज बकरियाँ माशाल्लाह हुस्न की शहजादी आपको दिखा रहा हूँ। और इसके साथ भी जना ये 2 बच्चे, एक मक्की जिना बच्चा है और एक जना शेरा प्रिंट का बच्चा। जिस तरह बकरी है और दूसरा जना मक्की जिना है, लेकिन जिस तरह की ब्रीड होती है मेरे पैर भी बच्चे उसी तरह के आते हैं। मेल फीमेल है, एक मेल है और एक फीमेल है। मेल कौन सा है? एक मेल है मक्खी जीना और वो शेरा पिंड जना फीमेल है, ठीक है। और ये नंबर आ रही है मेरे पैर भी 4 के ऊपर। और ये 4 नंबर वाली बकरी मेरे पैर भी फाइनल आपको देंगे 70,000 रुपये की। सारी माशाल्लाह क्वालिटी में 1 नंबर होंगी। और ये मेरे पैर भी इस बकरी का दूध इस वजह से कम है क्योंकि पहला सुबह है और देखें फिर भी दूध देती है और पहले बच्चों ने पी लिया था, देखें आने दे भाई। और मेरे पैर भी आपने ये बिल्कुल नहीं समझना इसका दूध कम है, लेकिन फिर भी मेरे पैर भी 1 लीटर सुबह शाम दूध देगी बच्चों को पिला के। असल में पहले बच्चों ने दूध पी लिया था, इस वजह से मैं बता रहा हूँ। और ये मैं बकरी को आपको चला के भी दिखाता हूँ, लेकिन हर चीज़ मेरे पैर भी क्वालिटी का रेट होगा जानू। ये देखिए, और ये मेरे पैर भी बकरी मैंने जो ना आपको पहले दिखानी थी, लेकिन ये अभी बकरी आपको मैं दिखा रहा हूँ बाद में। लेकिन नागरा बीतल बकरी है और इसकी हाइट लंबाई और मेन चीज़ है मेरे पैर भी इसकी क्वालिटी आप चेक कर लें। और ये 12 बकरियां मेरे पैर भी बड़ी बेहतरीन है
اگر آپ میرے پر بھی اچھی چیز لینا چاہتے ہیں تو پیسے آپ نے ایک بار لگانے ہیں. آپ اس طرح کی بکریاں لیں گے تو میں آپ کو خوش نصیب سمجھوں گا. جب فارم پہ رکھیں گے تو دوست بھی تعریفیں کریں گے کہ آپ نے اچھی نسل کی بکریاں رکھی ہیں. اور اس کے ساتھ جو ہے نا یہ 2 بچے ہیں میرے پر بھی, اور مزے کی بنا میل فیمیل ہے دونوں میرے پر بھی. اس کے نر بچے ہیں اور طوطا فیس کے اس کے میل بچے ہیں. یہ دیکھیں حسن آپ چیک کریں. اور یہ نمبر آ رہی ہے کون سے نمبر پہ؟ 5 نمبر. یہ 5 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل آپ کو دیں گے 90,000 روپے کی. کم سے کم بھی آپ 60,000 روپے کی بکری آپ کو کلی کوئی نہیں دے گا, اور 60,000 روپے کے بچے بھی اس طرح کوئی نہیں دے گا. لیکن حسن کے شہزادے ہیں ماشاءاللہ. فائنل آپ کو 90,000 روپے کی دوں گا. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پر بھی بکری کا آپ دودھ چیک کر لیں. لیکن 2 لیٹر میرے پر بھی صبح شام بچوں کو پلا کے دودھ دے گی. لیکن پہلے اصل میں بچوں نے پی لیا تھا اس وجہ سے یہ لیکن آپ دیکھیں وائٹ تھن بالکل, یہ دیکھیں پلایا ہوا, یہ دیکھیں آپ کے سامنے. اور یہ میں آپ کو بکری کا میرے پیر بھی دودھ دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, بچے پی رہے ہیں, چھوڑ دے بھائی. اور یہ میں آپ کو بکری کو چلا کے دکھا رہا ہوں. جانا یہ بکری جا رہی ہے اور یہ بچے جا رہے ہیں. اچھا جو میں نے لار کا پٹھا بتایا نا 70,000 کے حساب سے کار کو میری ہوگی. ٹھیک ہے میرے پیر بھی. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیر بھی راجن پوری بکری آ رہی ہے نمبر 6 کے اوپر. آپ اس کا بھی فیس آپ چیک کریں, بالکل ماشاءاللہ میرے پیر بھی بڑے کان ہیں اور جلد بھی, اور مین چیز ہے آپ ماشاءاللہ ان کے نکوڑے چیک کر لیں. اور یہ 6 نمبر پہ بکری آ رہی ہے راجن پوری گلابی. اور اس کے ساتھ جو نا یہ 2 بچے ہیں میل فیمیل ہیں بھائی. ایک ماشاءاللہ میل ہے اور ایک جو نا فیمیل ہے. ٹھیک ہے, اور ابھی میں اس کا جلدی سے آپ کو ریٹ بتاتا ہوں. آپ جب دودھ دے کے اپنا دل خوش کریں, لیکن دودھ کسی کو پہلے بچوں نے پی لیا تھا اس وجہ سے, لیکن دودھ کے ماشاءاللہ سے اچھی ہے. اور یہ 6 نمبر والی بکری میرے پیر بھی فائنل آپ کو دوں گا 65,000 روپے کی. ٹھیک ہے, جو ریٹ بتا رہا ہوں نا 5 بھی کام نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پر بھی آپ بکری کا دودھ چیک کریں. بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلائیں گے نا پھر بھی 1.5 لیٹر صبح 1.5 لیٹر شام کا دودھ دے گی. آنے بھائی. اور یہ آپ کے سامنے میرے پر بھی چیک کریں بچے دودھ پی رہے. ٹھیک ہے, یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 7 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میں بکری کو آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانا یہ بکری جا رہی ہے ماشاءاللہ سے. ٹھیک ہے, اور یہ بچے یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی راجن پوری کراس میں بکری آ رہی نمبر 7 کے اوپر. آپ اس بکری کا بھی فیس چیک کر لیں. اور مین چیزیں میرے پر بھی فیس ہونا چاہیے اور جھالر آپ بکری کے چیک کر لیں. اور بچے ماشاءاللہ سے اوریجنل راجن پوری گلابی بچے ہیں. ایک میل ہے سوری مزے کی بنس کے ساتھ, دونوں جو نا میل ہے. اور بکری جو نا کراس میں بچے لیکن پیور میں ماشاءاللہ سے. ٹھیک ہے, یہ 7 نمبر بکری آ رہی ہے, آپ کو بار بار بتا رہا ہوں. اور یہ 7 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل آپ کو دوں گا 70,000 روپے کی. اس سے 5 روپے کم نہیں ہوں گے. ابھی میں آپ کو بکری کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, پہلا سوا دانتوں میں 4 دانت بکری ہے. اور یہ میرے پر بھی اس بکری کا دودھ جو نا کافی اچھا ہے. اگر بچوں کو بھی آپ دودھ پلائیں گے نا پھر بھی 2 لیٹر صبح شام ماشاءاللہ دودھ دے گی. اور نہ کسی نے پکڑا ہوا نہ کچھ کیا ہوا, بچے اپنے آپ دودھ پلائیں. ٹانگ اٹھا بے سجے. یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر بکری. اور یہ بھی راجن پوری بکری ہے. اور اس کے ساتھ میں آپ کو بچے جلدی سے چیک کرواتا ہوں کیونکہ شام کا ٹائم ہونے والا, تو جلدی سے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی ایک میل ہے اور ایک جو نا فیمیل ہے. اور یہ 8 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل آپ کو دیں گے. یہ 8 نمبر والی بکری فائنل آپ کو دوں گا میرے پر بھی صرف اور صرف 60,000 روپے کی. فائنل ریٹ کر دیا ہے. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں اور بکری کا دودھ بھی چیک کراتا ہوں. اور یہ 2 بچے اس کے ساتھ ہیں. اور یہ میرے پر بھی آپ بکری کا دودھ چیک کریں. بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلا پھر بھی 1 لیٹر صبح شام دودھ دیتی ہے. آنے بھی بچوں کو. اور یہ چیک کریں میرے پر بھی بچے دودھ پی رہے. ٹھیک ہے, یہ 8 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میں بکری کو آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانا یہ بکری جا رہی ہے ماشاءاللہ سے. ٹھیک ہے, اور یہ جو نا بچے جانا چھوڑ دے ساجد بھائی ان کو. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر بکری. یہ ماشاءاللہ سے راجن پوری اور ابلک بکری ہے, لیکن فیس میرے پر بھی بیتل کا آتا ہے. یہ نکوڑا آپ چیک کر لیں. اور اس کے ساتھ جو نا یہ 2 بچے ہیں, ایک پیور راجن پوری گلابی بچہ ہے اور ایک جو نا پیور ابلک بچہ ہے. میل فیمیل ہے سر بھائی, میل کون سا ہے؟ یہ وائٹ والا میل ہے اور ابلک میں جو نا فیمیل ہے. اور یہ 9 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل آپ کو دیں گے. اور یہ میرے پر بھی 9 نمبر والی بکری فائنل آپ کو دوں گا 55,000 روپے کی. اگر آپ دوست کہیں گے نا اس سے 5 روپے کم کریں گے نا پھر بھی نہیں کریں گے. کم سے کم 30 سے 35,000 روپے کی بکری لگا لیں. اور آپ کو اس طرح کے 30,000 روپے کے بچے نہیں دیں گے. اس طرح 65 بنتا ہے لیکن فائنل 55 کی دوں گا. ٹھیک ہے, اور ایک ماہ گئے میرے پر بھی مزے کے بعد نا بکری دوبارہ کراس بھی ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور میرے پر بھی آپ دوست سے شکایت نہیں کرنا کہ دودھ اس کا نہیں ہے, لیکن دودھ میرے پر بھی اس کا بھی اچھا ہے. 1.5 لیٹر صبح شام دودھ دیتی ہے. اور پہلے بچوں نے دودھ پی لیا تھا, اور میرے پر بھی اصل میں بچوں نے دودھ پی لیا تھا پہلے, اور دوبارہ بکری گبن بھی ہے نا اس وجہ سے. یہ چیک کریں میرے پر بھی بچے دودھ پی رہے. ٹھیک ہے, جانا یہ نرم ہے ماشاءاللہ صحیح صحیح. اور یہ میں بکری کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانا دے میرے پر بھی یہ بکری جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ جو نا بچے جا رہے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر بکری. یہ بھی ماشاءاللہ سے راجن پوری بکری ہے. اور یہ مونی چیز کی پہچان اپنے فیس قریب سے چیک کر لیں. اور اس کے ساتھ جو ہے یہ 2 بچے, ایک میل ہے
اور ایک جو نا فیمیل ہے، ٹھیک ہے. یہ 10 نمبر بکری ہے، یہ آپ کو بار بار بتا رہا ہوں. آپ نمبر وار بتا دیتے ہیں یا مجھے آپ ان کی اسکرین شاٹ بھیج دیتے ہیں. یہ 10 نمبر والی بکری میرے پر بھی میل فیمیل کے ساتھ فائنل آپ کو دیں گے 65,000 روپے کی، ٹھیک ہے. کم سے کم بھی 30 سے 35,000 روپے کی بکری لگائیں. اور اس طرح کے میرے پر بھی آپ کو 30,000 روپے کے بچے کوئی نہیں دے گا میل فیمیل. ابھی آپ کو میں دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پر بھی بکری کا آپ دودھ چیک کر لیں. بچوں کو بھی اگر آپ دودھ پلائیں پھر بھی 1 لیٹر صبح شام دودھ دے گی، کیونکہ پہلے بچوں کو دودھ پلا دیا تھا اس وجہ سے. اور یہ میرے پر بھی چیک کر لیں، بچے اپنے آپ دودھ پی لیں، ٹھیک ہے. اور یہ میں بکری کو چلا کے بھی دکھاتا ہوں. جانے دیں بھائی، جلدی سے لے جائیں یار بکری کو. اور یہ بچے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ روف بکریاں کیسی ہیں؟ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 11 کے اوپر بکری. یہ بکری میں نے پہلے دکھانی کیونکہ میرے پر بھی اندھیرا ہو چکا ہے نا، اس وجہ سے جلدی سے بھی ویڈیو دکھانی ہے. اور نکوڑا بھی آپ بکری کا قریب سے چیک کریں، سفید بالکل نکریاں گلابی بکری آج میرے پر بھی میں آج آپ کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ یہ ماشاءاللہ سے میرے پر بھی شہزادے بچے ہیں. ایک میل ہے ماشاءاللہ گلابی کے اندر، اور ایک جو نا فیمیل ہے، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے. اور یہ 11 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل آپ کو دوں گا 70,000 روپے کی. اگر آپ دوست کہیں گے اس سے 5 روپے بھی کم کریں گے پھر بھی نہیں کریں گے. 70,000 روپے کی دوں گا. میل فیمیل بچے بھی آپ چیک کریں. ابھی میں آپ کو دودھ دکھاتا ہوں بکری کا. ماشاءاللہ اس کا جو دودھ نا میرے پر بھی کافی اچھا ہے. 2 لیٹر صبح شام دودھ دے گی میرے پر بھی. بچوں کو دودھ پلا دے، ٹھیک ہے. آنا ساجد بھائی، یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیر بھی چیک کر لیں، بچے دودھ پی رہے، ٹھیک ہے. یہ 11 نمبر پہ بھی لاسٹ والا دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اور یہ میں بکری کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانا یہ بکری جا رہی ہے ماشاءاللہ سے میرے پیر بھی، اور یہ بچے جا رہے ہیں. اور یہ میرے پیر بھی نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر بکری 12 کے اوپر، ٹھیک ہے. یہ بھی میرے پیر بھی راجن پوری گلابی کے اندر بکری ہے، لیکن میرے پیر بھی اندھیرا ہوگا اگر آپ کو بکری صحیح نظر، لیکن چیز اوریجنل آپ کو دکھا رہا ہوں. اور اس کے ساتھ ماشاءاللہ سے 2 میل بچے ہیں. میل ہے نا، دونوں اس کے ساتھ میل ہے. 3.5 سے 4 ماہ کے بچے ہیں. اور 1 ماہ کا دوبارہ بکری میرے پر بھی گبن ہے. یہ آپ کو 12 نمبر والی بکری میرے پر بھی فائنل دیں گے صرف اور صرف کتنے کی؟ 65,000 روپے کی آپ کو دیں گے فائنل. یہ 2 میل کم سے کم بھی 40 کے بچے لگائیں اور 40 کی بکری لگائیں. اس طرح 80 بنتا ہے، لیکن 65 کی دوں گا آپ کو 2 میل کے ساتھ ہے. اور یہ جو نا میں آپ کو دودھ دکھا دیتا ہوں، لیکن اس کا بھی دودھ اچھا ہے، لیکن بکری گبن ہے نا، اس وجہ سے اس کا دودھ کم ہے. آنا بھائی. اور یہ چیک کر لیں میرے پر بھی بچے دودھ پی رہے ہیں. ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اور یہ میں بکری کو آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں. جو نا یہ بکری جا رہی ہے اور یہ بچے جا رہے ہیں ماشاءاللہ. تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی پوری لاٹ میں آپ دوستوں کو ایک جگہ پہ چلا کے دکھاتا ہوں. میرے پر بھی 12 بکریاں ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے نا ماشاءاللہ 24 بچے ہیں. یہ پوری کی پوری لاٹ اگر دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں 8,40,000 روپے کی ہے. میرے پر بھی پوری لاٹ دیں گے. اور ویڈیو کہنے میری آپ دوست سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا. ماشاءاللہ اجڑ مال کا ہے. اور اپنے بھائی کو جی اجازت، اوکے اللہ حافظ. بکریاں لے نالے باقی مرضی ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کر دینا.